पाकिस्तान की आबादी कितनी है? टोटली डिस्टॉर्टेड आबादी है ये। अच्छा, जितना हम क्लेम करते हैं 245, 246, 250, हम नहीं हैं इतने। ये तो हद हो गई डॉक्टर साहब। अपनी आबादी हमने 25 करोड़ तक ले गए, असल में कितनी है? इट इज समवेयर अराउंड 180 मिलियन के करीब आता है। ठीक है, तो ये 7 करोड़ का जी। डिफरेंस सूबों ने ये डिस्टॉर्ट करके फिगर बताया कि आबादी 25 करोड़ है। जी जी बिल्कुल और ऐसे हैं ही हम है। 18 करोड़। ऐसा ही है। चारों सूबों में ये प्रेजेंटेशन देकर आया वो। सर दे ऑल अग्री, आप बात सही कह रहे हैं। सूबों को मालूम है कि उन्होंने अपनी आबादी ज्यादा दिखाई हुई जी है। बिल्कुल पता है। सब नादरा का दौर है, अब तो नादरा के डेटाबेसेस में तमाम ये सिविल रजिस्ट्री में लोग रजिस्टर्ड हैं। ये कैसे मुमकिन है कि डिस्टॉर्ट करना इस तरह से? नादरा का डेटा बहुत ज़बरदस्त डेटा है, इसमें कोई शक नहीं है। फिर हम सेंसस खत्म कर देंगे बनाना, करना। तो नादरा के पास तो सारा है। कोई क्रेडिबल सेंसस अब नहीं हो सकेगा पाकिस्तान में। इस वक्त पाकिस्तान के जो मुआशी माहौल के अंदर एनएफसी के अंदर जो तब्दीली है, असल में इसकी इस वक्त कितनी ज़रूरत है? ये जो एनएफसी अवार्ड है जो 2010 में मुकम्मल हुआ था, ये एक सियासी अवार्ड था। इसके पीछे कोई इकोनॉमिक फाउंडेशन नहीं थी। कब हम आईएमएफ के चुंगल से बाहर निकलेंगे? एक स्टडी आईएमएफ ने करवाई थी कि जी उसमें 9 प्रोलॉन्ग्ड यूजर ऑफ द आईएमएफ रिसोर्सेज, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है। जब भी कोई मुल्क आईएमएफ के प्रोग्राम में जाता है वो अपनी मुआशी पॉलिसी नहीं उसकी होती है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज के पास कोई इकोनॉमिक एजेंडा नहीं है। जब वो आते हैं तो करना क्या है? तो सबसे आसान तरीका है चलो चलो आईएमएफ चलो। मुशर्रफ साहब के ज़माने में 4 साल हम निकल के आए थे कि नहीं आईएमएफ से? कैसे चल गया था? परवेज मुशर्रफ दौर में उस वक्त की टीम ने आईएमएफ को कैसे इनकार किया था? गट्स होना चाहिए ना यार। डॉक्टर साहब 2022 में तो हम डिफॉल्ट के बिल्कुल किनारे पे पहुंच चुके थे। 1998 के धमाके के बाद $400 मिलियन थे टोटल रिजर्व। तो कैसे सरवाइव कर गए? तो मैनेज कर रहे थे ना उसको बैठ के। डिफॉल्ट उस वक्त हम करेंगे जब हुकूमत वक्त चाहेगी। इस वक्त पाकिस्तान का डिफेंस बजट बढ़ना जो है वो कितना ज़रूरी है? मुल्क की सिक्योरिटी सबसे पहले होती है। बगैर पैसे को तो नहीं रफाइल गिरे हैं। वो इसके पीछे पैसे लगे हैं ना। वो जंग खत्म नहीं हुआ है, ये मैं आपको बता दूं। ये स्ट्रेटेजिक पॉज है। फौज असल में कितने परसेंट बजट होता है? वो जो कहा जाता है 70-80%, असल में कितना बजट जाता है इन्हें? अस्सलाम वालेकुम, दुनिया पॉडकास्ट से मैं हूं अदील वड़ाइच। बजट 2025-26 के सिलसिले में मुआशी प्रोग्राम्स की सीरीज़ दुनिया पॉडकास्ट पे जारी है। आज हमारी जो मेहमान शख्सियत हैं पाकिस्तान के मारूफ माहिर इक़्तिसादियात, जो कि मुख्तलिफ़ अदवार में वज़ारत ख़ज़ाना में रहे और इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल्स में रहे, मुख्तलिफ़ जो हुकूमतें थीं उनके अदवार में, और इस वक्त डीजी नर्स्ट इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिसी स्टडीज़ डॉक्टर अशफाक हसन साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने मैं वक्त दिया। थैंक यू। डॉक्टर साहब, बजट जो है वो आने में चंद घंटे बाकी रह गए हैं। तो कहा जाता है कि पाकिस्तान का बजट जो है, कहा क्या जाता है बल्कि पाकिस्तान का बजट आईएमएफ की मुशावरत से, उसकी रजामंदी से, उसके ग्रीन सिग्नल से तैयार होता है। तो ये कब हम आईएमएफ के चुंगल से बाहर निकलेंगे? सबसे पहली चीज़ यह है कि जो भी हुकूमत वक्त है, क्या उसके ये एजेंडे में शामिल है कि हमने आईएमएफ से निकलना है? मैं तो नहीं समझता हूँ कि किसी के एजेंडे में है। कहते तो हैं, वो कहने की बातें तो और होते हैं, सियासत में बहुत सारी बातें हम कहते रहते हैं। और उसकी आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि हर जो बाहर में जो हुकूमत में होते हैं वो तो अपना काम जो है उनके ज़िम्मे काम वो अपना कर रहे होते हैं, जिस तरीके से भी कर रहे होते हैं। लेकिन जो बाहर बैठे हुए होते हैं तो उनकी पूरी कोशिश होती है कि किस तरीके से इसको हटाए और मैं आ जाऊं। वो उस जस्तजू में लगे रहते हैं और उसके बाद आ गए। देन व्हाट? कोई एजेंडा नहीं है, कुछ भी नहीं होता है। मैं आपको दावे से कहता हूं कि अगर आज फर्ज करने की पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ जाए
تو نوید قمر صاحب ان کے وزیر خزانہ ہوں گے، یا اگر وہ نہیں ہوں گے تو سلیم مانڈوی والا ہو جائے گا. تو یو نو ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. پی ایم ایل این کی اگر حکومت آ گئی تو دار صاحب بنیں گے، سب کو پتہ ہے. آئی ڈونٹ نو کہ اگر پی ٹی آئی کی اگر حکومت آ گئی تو وہ بھی کسی کو ڈھونڈ نکالیں گے، شوکت طرین صاحب ہیں یا اس قسم کے جو بھی کوئی نہ کوئی آ جائے گا. لیکن اب بینکر آتے ہیں زیادہ. ٹھیک ہے، وہ بھی ایک ہے، کوئی حرج نہیں ہے اگر بینکر آ جائے، اس کی ٹیم اچھی ہونی چاہیے. ہی شوڈ بی اے گڈ ایڈمنسٹریٹر. تو کسی بھی پولیٹیکل پارٹیز کے پاس کوئی اکنامک ایجنڈا نہیں ہے. جب وہ آتے ہیں تو کرنا کیا ہے؟ تو سب سے آسان طریقہ ہے چلو آئی ایم ایف چلو. وہ چلے جاتے ہیں، آئی ایم ایف ان کا کام کر رہا ہوتا ہے، وہ بجٹ بنا رہا ہوتا ہے، سب کچھ کر رہا ہوتا ہے. اس میں تو دو اوپینین نہیں ہے. بلکہ پاکستانی قوم کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اس پوڈ کاسٹ کے ذریعے سے کہ وہ ذہن نشین کر لیں کہ جب بھی کوئی ملک آئی ایم ایف کے پروگرام میں جاتا ہے، وہ اپنی معاشی پالیسی نہیں اس کی ہوتی ہے، وہ بجٹ نہیں بناتا ہے، اس کی معاشی پالیسی نہیں ہوتی ہے، وہ امپلیمنٹر ہوتا ہے. پالیسی کہیں اور بنتی ہے، اس کو دی جاتی ہے، اور وہ ایک امپلیمنٹر ہوتا ہے. کوئی حکومت اچھے امپلیمنٹر ہوتے ہیں، اگر ان کے پاس ٹیم اچھی ہو جائے تو وہ ذرا بہتر طریقے سے امپلیمنٹ کرتی ہے اس کو. کچھ کم بہتر کرتی ہیں، کچھ بہت ہی خراب کرتی ہیں. دس از ہاؤ یو ایویلویٹ دی پرفارمنس آف دی گورنمنٹ. ان کی اپنی کوئی پالیسی نہیں ہوتی ہے. ہم کمپرومائز کرتے ہیں اپنی فائنینشیل انڈیپینڈنس کو ایز لانگ ایز وی آر انڈر دی آئی ایم ایف پروگرام. آپ کو دیکھیں نا، ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے، شہباز شریف صاحب ہیں، کتنی مرتبہ یہ بات کہی ہے ٹی وی پہ، فرسٹریٹ ہو کر کہی ہے کہ انہوں نے ہماری ناک تک رگڑوا دی ہے. اگر میں سانس لینا چاہوں تو مجھے اجازت لینی پڑتی کہ میں لے لوں سانس. یہ حشر ہوتا ہے کسی بھی قوم کا جو اپنے پیر پہ نہ کھڑا ہو، دوسروں کے سہارے رہے. لیکن جس سے پیسہ لیں گے وہ اس ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے پیسہ نہیں دیتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے، لیکن آئی ایم ایف کے پاس جانے کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں. اب تو دوسرے ملک بھی مدد نہیں کرتے، دوست ملک بھی کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی آپ کے پاس چٹ ہوگی تو تب ہم آپ کو پیسے دیں گے. دیکھیں، یہ اگر ایسی بات ہوتی تو 193 کنٹریز ہیں دنیا میں، 193 ملک ہیں. کیا 193 ملک آئی ایم ایف میں جاتے ہیں پیسہ لینے کے لیے؟ ہرگز نہیں. بڑے بڑے ترقی یافتہ ملک جاتے تو ہیں. کوئی نہیں جاتا، کوئی نہیں جاتا. ہم جیسے وہ ملک جاتے ہیں جو غریب ہیں، جو اپنا گھر کو نہیں چلا سکتے ہیں، وہ کمزور ہیں، ڈیسیجن نہیں لے سکتے ہیں، وہ جاتے ہیں. مثال کے طور پہ 193 ملک میں ابھی تک تقریباً 25-30 ملک ہوں گے جو ریگولرلی جا رہے ہیں آئی ایم ایف میں. اس میں سے ہم بھی شامل ہیں. انفیکٹ ایک اسٹڈی آئی ایم ایف نے کروائی تھی کہ جی اس میں 9 پرولونگڈ یوزر آف دی آئی ایم ایف ریسورسز، وہ کون سے 9 ملک ہیں جو بہت مدتوں سے آئی ایم ایف سے پیسہ لے رہے ہیں اپنے ملک کو چلانے کے لیے. اس میں پاکستان بھی شامل ہے، ارجنٹینا ہے، ایجپٹ ہے، یوکرین ہے، اور اس قسم کے اور بھی چند اور بھی ملک ہیں. تو ہم آخر مشرف صاحب کے زمانے میں 4 سال ہم نکل کر آئے تھے کہ نہیں آئی ایم ایف سے؟ کیسے چل گیا تھا اس وقت ملک؟ کیسے چل رہا تھا؟ بڑی اہم 4 سال، 1-2 نہیں. پرویز مشرف دور میں اس وقت کی ٹیم نے آئی ایم ایف کو کیسے انکار کیا تھا؟ گٹس ہونا چاہیے نا یار، گٹس ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، گٹس تھا، کہا کہ جی بس. ڈاکٹر صاحب، پرویز مشرف دور کی معاشی پالیسیوں کا کمپیریزن جو 2008 کے بعد کی صورتحال سے اگر ہم کرتے ہیں، نہیں، یہ کوئی کمپیریزن نہیں ہے. اچھا، کوئی کمپیریزن نہیں. دیکھیں، ٹیم ختم ہو جاتی ہے، پھر آپ اتنے زیادہ ولنریبل ہو جاتے ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں جو میں نہیں بتا سکتا ہوں عوام کو کہ ہم کتنے ولنریبل ہو جاتے ہیں. جب مشرف صاحب کے جانے کے بعد جو حکومت آئی، بہت زیادہ ولنریبل تھے. اتنی زیادہ انٹرفیرنس تھی ہمارے اندرونی معاملات میں کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتا تھا. اور میں اس زمانے کے جو تھے ان لوگوں کو کہتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے.
آج تک تو نہیں دیکھا تھا میں نے یہ چیزیں، اتنی زیادہ انٹرفیرنس ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب 2022 میں تو ہم ڈیفالٹ کے بالکل کنارے پہ پہنچ چکے تھے، لیکن اب تو ہمارے پاس کوئی سوائے اس کے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس جا کر اس کی سب باتیں مان جاتے، نہیں تو ادروائز ہم خدا نخواستہ سری لنکا کی طرح ڈیفالٹ کر جاتے. کوئی نہیں ہے ایسا. یہ میں اس زمانے سے کہہ رہا ہوں کہ ڈیفالٹ اس وقت ہم کریں گے جب حکومت وقت چاہے گی. اچھا، ٹھیک ہے، حکومت وقت جب چاہے گی کہ ہاں ڈیفالٹ ہونا ہے کر دیں گے تو ہو سکتا ہے. اصل میں بہت سارے طریقے ہیں اس سے بچنے کے لیے. $400 بلین ریزرو تھا 1998 کے دھماکے کے بعد. غالباً یہ نومبر 1998 کی میں بات کر رہا ہوں. $400 ملین تھے ٹوٹل ریزرو. تو کیسے سروائیو کر گئے؟ 400 سے، یہاں بلین کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، ملین. 400 ملین کی بات کر رہا ہوں. تو مینج کر رہے تھے نا اس کو بیٹھ کے، کیونکہ حکومت وقت نہیں چاہتی تھی. نہیں تو ابھی جو پیمنٹس ہم نے کرنی ہوتی ہیں، ظاہر ہے اب جس طرح سے ہم نے ادائیگیاں کرنی ہیں وہ پھر ہم کیسے کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ ایک عام آدمی کو سمجھائیے. دیکھیں، یہ میں آپ کو بتاؤں، ایک ایکو سسٹم پاکستان میں ڈیولپ ہو گیا ہے. جب آئی ایم ایف کا پروگرام ختم ہو رہا ہوتا ہے نا تو آپ دیکھیں گے ٹی وی پہ کیا باتیں ہوں گی. ہو یہ $26 بلین دینے ہیں پاکستان کو اس سال قرضوں کے ادائیگی میں، اور پاکستان کے پاس ریزرو بھی نہیں ہے. 3 سال میں تو پاکستان کو 70 ارب دینے ہیں، یہ کہاں سے ہوں گے؟ ہم تو دے نہیں سکتے. ایسی باتیں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. ہوتی آپ سب دیکھتے ہیں، جتنے بھی آپ لوگ ہیں یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ، ٹی وی پہ بیٹھ کے. وہ چند لوگ ہیں جو اصل جو ملک کو چلا رہے ہیں نا، ان کو پتہ ہے ان چند لوگوں کا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے نا. تو وہ یہ کیا جاتا ہے اس طریقے سے تاکہ حکومت کو پریشر میں لایا جائے. ٹھیک ہے، آپ خود سوچیں یار کہ نہ $26 بلین ہمارے پاس کے ریزرو میں ہے، اور یہ بات 2018 سے ہم یہ سن رہے ہیں. تو 2018 سے ہم 2025 میں آ گئے. یہ 7 سال ہم نے کیسے گزارا؟ آج تک بھی $26 بلین ریزرو نہیں ہوا ہے ہمارا. اور ہم ہر سال 26 بلین چاہیے ہمیں، تو $25 بلین چاہیے، تو 24 بلین کی پیمنٹ کرنی ہے. کہاں سے ہوگا؟ ٹھیک ہے. تو یہ ان سب چیزوں پہ قوم کو اتنا پیچھے لگا دیا گیا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اچھے اچھے لوگ وہ بھی گھبراتے ہیں اور مجھ سے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ کیا ہوگا، ہمارے پاس تو $26 بلین ہے نہیں، تو ہمیں تو آئی ایم ایف پہ جانا پڑے گا. پھر ان کو میں سمجھاتا ہوں کہ سر خدا کے واسطے ان سب چیزوں پہ توجہ نہ دیں. ڈاکٹر صاحب این ایف سی پہ بہت بات ہو رہی ہے، اور ابھی تمام وزرائے اعلیٰ جب این ای سی کی میٹنگ میں جب پرائم منسٹر کے ساتھ تھے وہاں بھی یہ بات ہوئی، گفتگو ہوئی. اس میں تبدیلی کی باتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. اس وقت پاکستان کے جو معاشی ماحول کے اندر این ایف سی کے اندر جو تبدیلی ہے، اصل میں اس کی اس وقت کتنی ضرورت ہے؟ دیکھیں، اس کو یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے اور کافی ریسپیکٹ سے یہ امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ جو این ایف سی ایوارڈ ہے جو 2010 میں مکمل ہوا تھا، یہ ایک سیاسی ایوارڈ تھا. اس کے پیچھے کوئی اکنامک فاؤنڈیشن نہیں تھی. ٹھیک ہے، یہ ایک ضد تھا یہ دکھانا کہ دیکھو وہ فوجی حکومتیں تھیں وہ تو نہیں کر سکی، سیاسی حکومت آئی دیکھے کر دیا. یہ تھا. 4 مہینے کی میں میٹنگ ہوئی، جو جس نے جو مانگا، آپ کو یہ چاہیے لے لے، آپ نے وہ چاہا لے لے، یہ لے لے، چلو یہ ہو گیا. جناب کسی نے اندازہ نہیں کیا کہ جو ہم کر رہے ہیں یہ کیا، اس کا آگے چل کے نقصان کیا ہوگا ملک کو. اس وقت سب لگے وہ ہاں جی بس ہو گیا، تالیاں بج گئی. نقصان کیا ہوا؟ نقصان یہ ہوا کہ دیکھیں این ایف سی ایوارڈ میں پاکستان میں یا باقی ملکوں میں بھی جہاں جہاں بھی فیڈریشن ہے، مرکزی حکومت جو ہے وہ ٹیکس اکٹھا کرتی ہے. اس کے پاس ریسورسز ہیں ٹیکس اکٹھا کرنے کے. پاکستان میں 90% سے زیادہ ریسورسز فیڈرل گورنمنٹ اکٹھا کرتی ہے ایف بی آر کے ذریعے سے. باقی 10% یا اس سے لیس جو ہے وہ صوبے اکٹھا کرتے ہیں. تو نیچرلی صوبہ از ڈپینڈنٹ آن فیڈرل گورنمنٹ ریسورسز کے لیے.
تو اس وقت یہ تھا کہ جو دو طرح کے امبیلنسز ہوتے ہیں جس کے لیے NFC بنایا جاتا ہے. ایک کہلاتا ہے ورٹیکل امبیلنسز، مرکز اور صوبوں کو درمیان میں امبیلنسز ہیں. 90% ریسورسز فیڈرل گورنمنٹ اکٹھا کر رہی ہے، 10% ریسورسز جو ہیں صوبے اکٹھا کر رہے ہیں. تو امبیلنس ہے. اس کو کیسے اس امبیلنس کو ایڈریس کیا جائے، اس کو ہم ورٹیکل امبیلنسز کہتے ہیں. اس کو ایڈریس کرنا ہے، اس کے لیے NFC کا یہ کام ہے. اور دوسرا ہے ہاریزونٹل امبیلنسز کو ایڈریس کرنے کے لیے کہ بہت سارے ایسے صوبے ہیں ہمارے جن کے اندر صلاحیت ہے ریسورسز اکٹھا کرنے کی، ان کے پاس ذرائع ہیں، اکنامک ایکٹیویٹی وہاں زیادہ ہو رہی ہے، تو وہ وہاں سے ان کو ریسورسز مل سکتے ہیں. کہیں پر اس سے کم ہے، کہیں بہت کم ہے. تو پھر وہ کیسے ان کو ایک دوسرے کو بیلنس کیا جائے یا ایٹ پار لانے کی کوشش کی جائے، تو اس کو کہتے ہیں ہاریزونٹل امبیلنسز کو دور کرنے کے لیے. یہ ہوتا ہے. ہم نے ورٹیکل امبیلنس کو ایڈریس کرنے کے لیے پرپس یہ تھا کہ صوبوں کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ وہ صوبوں کو اپنا آرام سے، کیونکہ دیکھیں آبادی جو ہے پاکستان کو تو صوبوں میں رہتی ہے نا. فیڈرل گورنمنٹ تو اسلام آباد کے ایریا میں ختم ہو جاتا ہے آ کر. بالکل ایسے ہی. تو ان کو ریسورسز دو تاکہ وہ پاکستانی عوام جو ہے صوبوں میں جہاں جہاں بھی رہ رہے ہیں ان کے حالات زندگی کو بہتر کیا جائے. یہ پرپس ہے. تو ہم نے جذبات میں آ کے اس ایک امبیلنس کو ایڈریس کرنے کی خاطر ہم نے دوسرا امبیلنس کریٹ کر دیا. اتنا زیادہ پیسے صوبوں کو دے دیے، تقریباً 60% آتا ہے. کاغذوں پہ تو 57.5 ہے. کچھ اور سبونشن گرانٹس وغیرہ دے کر 60% ریسورسز صوبوں کو چلے جاتے ہیں، 40% مرکز کے پاس میں ہے. اب ہم نے صوبے سے اٹھا مرکز سے پیسے ان کو دے دیا اور ایک یہاں امبیلنس کریٹ کر دیا کہ مرکز کی جو ضروریات ہے یہ تو بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے. سب سے پہلے انٹرسٹ پیمنٹ ہے. اگر صوبے بھی بورو کر رہے ہیں تو اس کے جو انٹرسٹ پیمنٹ ہے وہ بھی مرکز دے رہی ہے. ڈیفنس ہے، کیا ڈیفنس صرف اسلام آباد کے لیے ڈیفنس ہے یا ڈیفنس پورے پاکستان کا ہے؟ پورے پاکستان کا. تو پھر باقی پاکستان کے جو صوبے ہیں جن کو پیسے مل رہے ہیں وہ کیوں نہیں اس میں کنٹریبیوٹ کریں؟ وائی اونلی فیڈرل گورنمنٹ؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام لے لیں. کیا صرف اسلام آباد کے ایریا میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا پورے پاکستان میں ہے؟ تو اگر پورے پاکستان میں ہے، وہ پاکستان کے عوام ہے، ان کو لک آفٹر کرنا ہے، تو جو جس صوبے میں ہے اس کے صوبوں کی رسپانسبلٹی ہونی چاہیے. وہ وائی اونلی فیڈرل گورنمنٹ؟ تو فیڈرل گورنمنٹ کے جو ہے ذمہ داریاں بڑھتی چلی گئیں اور ریسورسز کم کر دیے ہم نے. تو کیا کیا پھر فیڈرل گورنمنٹ نے؟ کبھی کسی نے غور کیا ہے اس کے اوپر میں؟ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کا نام سنا آپ نے؟ جی. کیوں وائی اس کا نام پیٹرولیم ٹیکس کیوں نہیں رکھا گیا؟ وائی اٹ از کالڈ لیوی؟ اس لیے کہ ڈیویزیبل پول کا حصہ نہیں ہے. جو اکٹھا ہوگا وہ فیڈرل گورنمنٹ لے لے گی. اب فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پیسے نہیں ہیں چلانے کے لیے. جو اس کو NFC سے شیئر مل رہا ہے اس کی ضروریات سے 80% تو آپ کا چلا جاتا ہے، 90% جو ہے وہ انٹرسٹ پیمنٹ میں صوبے کا. مطلب فیڈرل گورنمنٹ کا جو اپنا پیسہ بچا وہ پیسہ ایک بجٹری آئٹم کو پورا کرنے کے بھی قابل نہیں رہا ہے، یعنی انٹرسٹ پیمنٹ. اپنا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ پاکستان میں ابھی اس کو میں مکمل کر لوں ذرا. تو اس لیے ہم نے ایک امبیلنس کو کریٹ کرنے کے لیے ایک دوسرا امبیلنس کریٹ کر دیا، جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل جو ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے ہو گئے کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. دوسرا ہو گیا ہے کہ جو صوبوں کو چلا گیا پیسہ، اب صوبوں کے درمیان میں کیسے ڈسٹریبیوٹ ہوگا چاروں صوبوں میں؟ وہ آج سے 2010 سے والے 7ویں NFC ایوارڈ سے پہلے وہ صرف اور صرف آبادی کے بنیاد پہ تھا، اور اب جا کے ہم نے آبادی کو 82% ویٹ دے دیا ہے. اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ پاکستان کی آبادی کتنی ہے؟ ٹوٹلی ڈسٹارٹیڈ آبادی ہے یہ. اچھا. جتنا ہم کلیم کرتے ہیں 245 246 250 ہم نہیں ہیں اتنے. یہ کیوں؟ کیسا انکشاف ہے؟ دیکھیں نا، یہی تو میں بتانا چاہتا ہوں. میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں.
آپ کو تو شاید نہیں پتا ہوگا, آپ کے والدین کو پتا ہوگا, پاکستان میں وہ تھا ریشن کارڈ سسٹم. ایک زمانے میں ریشن کارڈ سسٹم ہوتا تھا جس میں سے لوگوں کو 2 کلو چینی, 2 کلو دال, 2 کلو آٹا, 2 کلو تیل, 2 کلو نمک یا اس قسم کی چیزیں جو ڈیلی نیسیسٹیز کی چیز تھی وہ کنٹرول ریٹ پہ ملا کرتا تھا مارکیٹ سے سستے داموں میں. تو ہر گھر میں ہر شخص نے 2 سے 3 اپنے آبی زیادہ لکھوائے ہوتے تھے اس میں. صرف 2 کلو چینی 2 کلو دال کے خاطر 2 سے 3 آدمی زیادہ لکھوا دیتے تھے ہم. ٹھیک ہے. تو ہم تو وہ قوم ہے جب 2 کلو چینی 2 کلو دال 2 کلو آٹا کی خاطر اوور ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. تو جس ملک میں ٹریلینز آف ریسورسز ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہو آبادی کے بنیاد پہ NFC کے ذریعے سے, جس ملک میں پارلیمنٹ کے سیٹ ڈسٹریبیوٹ ہو رہی ہو آبادی کے بنیاد پہ, جس ملک پہ نوکری دی جا رہی ہے کوٹا سسٹم کے تحت آبادی کے بنیاد پہ, جس ملک میں میڈیکل جو سرکاری میڈیکل کالج اور انجینئرنگ کالجز ہیں وہاں پر داخلہ اگر ہو تو وہ آبادی کی بنیاد پہ کوٹا سسٹم پہ ہے. تو جب اتنا زیادہ انسینٹو ہم نے آبادی کو دی ہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ ہر گھر, ہر تحصیل, ہر ڈسٹرکٹ, ہر صوبہ, ہر ڈویژن جو ہے, ہر صوبہ جو ہے اوور ریپرزینٹ کرے گا. ڈاکٹر صاحب نادرا کا دور ہے, اب تو نادرا کے ڈیٹا بیسز میں تمام یہ سول رجسٹری میں لوگ رجسٹرڈ ہیں, یہ کیسے ممکن ہے کہ ڈسٹارٹ کرنا اس طرح سے؟ دیکھیں اگر نادرا کا ڈیٹا بہت زبردست ڈیٹا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, پھر ہم سینسس ختم کر دیں نا بنانا کرنا. تو نادرا کے پاس تو سارا ہے. کتنے گاؤں میں, گاؤں دیہات میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ سب کی رجسٹریشن ہوتی ہے کہیں پر. ڈاکٹر صاحب آپ یہ انکشاف کر رہے ہیں کہ پاکستان کی آبادی جو ہے یہ 25 کروڑ جو ہے, یہ بتائے گئے اعداد و شمار اتنے ہیں نہیں ہیں جتنے زیادہ یہ ایگزیجریٹ کر کے بتائے گئے. یہ بہت بڑا انکشاف ہے. نہیں انکشاف نہیں ہے, یہ میں چاروں صوبوں میں یہ پریزنٹیشن دے کر آیا ہوں. سب دے آل اگری, آپ بات صحیح کہہ رہے ہیں. صوبوں کو معلوم ہے کہ انہوں نے اپنی آبادی زیادہ دکھائی ہوئی ہے. جی بالکل پتہ ہے, بالکل پتہ ہے. جب میں پریزنٹیشن دے رہا تھا سب مسکرا بھی رہے تھے بیٹھے ہوئے. میں نے سندھ کے چیف منسٹر کو دیا جا کر پریزنٹیشن. میں نے KPK میں ان کے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں اسلام آباد میں, انہوں نے KPK کے جو فائنانس منسٹری ہے انہوں نے NFC پہ کیا تھا, وہاں پر بھی میں نے پریزنٹیشن دی. صوبے کے وزیر اعلیٰ صاحب بیٹھے تھے وہاں پر. پھر میں پشاور میں جا کے ان کی جو کمیٹی ہے پاپولیشن کی کمیٹی, صوبائی اسمبلی کی جو کمیٹی ہے, ان کمیٹی کے ممبران کو جب میں نے دی تو سب مسکرا بھی رہے تھے. وہ کہتے جی بات آپ کی صحیح ہے, سب کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کریں. یہ تو حد ہو گئی ڈاکٹر صاحب, اپنی آبادی ہم نے 25 کروڑ تک لے گئے, اصل میں کتنی ہے؟ دیکھیں اب جو میرے اعداد شمار کے مطابق اس میں لوگ ڈفر کر سکتے ہیں. میرا ایک ایزمپشن ہے کہ 1951 میں کا جو سینسس ہوا تھا اور اس کے بعد 61 میں سینسس ہوا 10 سال کے بعد میں, تو جو آبادی ہماری بڑھی تھی وہ تقریباً 2.5% سے بڑھی تھی. بالکل ٹھیک ہے. اگر میں وہی 2.5 سے لے کے 1971 تک چلاتا ہوں اور اس کے بعد جب یہ ویسٹ پاکستان بن گیا تو اس کے بعد ہم نے پھر 1 یونٹ توڑ دیے تھے. جی. پھر 4 صوبے بن گئے اور وہ 4 صوبوں میں ریس لگ گئی. تو 1972 کا سینسس آیا تو اس پہ ایک اسٹڈی کی. ہمارے پائیڈ میں ہوتے تھے, ڈیموگرافی کے چیف تھے افضال صاحب, صحیح, بڑا نام تھا ان کا. ان کی فائنڈنگ یہ ہے جو اویلیبل ہے, پبلشڈ ہے, یہ 1973 میں پاکستان ڈیولپمنٹ ریویو میں یہ چھپا ہے. انہوں نے کہا کہ گراسلی ایگزیجریٹڈ نمبر ہے 1972 کا. اور کیسے میں آپ کو بتا دوں کہ یونائٹڈ پاکستان میں ویسٹ پاکستان کی جو آبادی تھی وہ غالباً 58 ملین کے قریب تھی یونائٹڈ پاکستان میں 1970 کی. اس کے بعد جب 1972 میں سینسس ہوا, 2 سال ہوئے نا بیچ میں گیپ, اس 2 سال میں 12% آبادی ہماری بڑھ گئی, 12% سے زیادہ بڑھ گئی. کیسے ہو سکتا ہے؟ 2.5% اور کہاں نہیں, 6% سے پر اینم حساب سے بڑھی, 6% پر اینم سے. ٹھیک ہے.
मैंने और भी डेटा देखा कि मैंने 98 के सेंसस से लेकर 2017 के सेंसस, 19 साल के बाद सेंसस हुआ, और 17 से 23 में जो सेंसस हुआ है हमारा, तो पाकिस्तान के 22 शहरों का मैंने तज्जिया किया, 22 शहरों का। आप सोच सकते हैं कि शहरों की आबादी 8%, 10% पर एनम से बढ़ रही है। कैसे हो सकता है यार ये? तो रेस लगी हुई थी। कहने का मतलब ये है कि आबादी की बुनियाद पे हमने जो रिसोर्सेज के डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला बनाया था, उसने टोटली डिस्टॉर्ट कर दिया है पाकिस्तान की आबादी को। ठीक है, हम इतने नहीं हैं जितने बताए जाते हैं। फिर भी अंदाजन कितने होंगे? 20 करोड़ होंगे? नहीं, मेरे हिसाब से एक जो एजम्पशन के तहत मैंने किया, तो इट इज समवेयर अराउंड 180 मिलियन के करीब आता है। ठीक है, तो ये 7 करोड़ का जी। डिफरेंस सूबों ने ये डिस्टॉर्ट करके फिगर बताया कि आबादी 25 करोड़ है। जी जी बिल्कुल और ऐसा हैं ही हम है, 18 करोड़। ऐसा ही है। आखिर क्या वजह है कि 51 के बाद 61 में तो सेंसस हो गया, 71 में इसलिए नहीं हो सका कि वो जंग हो गई और मुल्क टूट गया हमारा। 72 के बाद सेंसस हुआ 1961 में, सॉरी 81 में। ठीक है, 81 के बाद सेंसस क्यों नहीं हुआ हमारा? 17 साल के बाद हुआ जाकर, 17 ईयर्स। 1998 में, फिर उसके बाद 1998 के बाद 19 साल के बाद सेंसस हुआ है हमारा, 2017 में 2017 में जाके, और वो भी डिस्प्यूटेड था वो। डिस्प्यूटेड था। उसके बाद 2023 का जो सेंसस हुआ, जो रिजल्ट आया, ये सेंसस का रिजल्ट नहीं है, ये बार्गेनिंग हुई है सूबे में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग में बैठ के यहाँ पर, कि थोड़ा सा तुम ले लो, थोड़ा सा तुम ले लो, चलो नहीं इतना नहीं यार, इतना ले लो तुम। वो कर आके फाइनली जो अग्रीड हुए साइन किया लोगों ने। ये अग्रीड नंबर है 2023 का, 241.5 जो मिलियन आबादी दिखाई गई है, ये अग्रीड नंबर है। दिस इज नॉट द सेंसस नंबर, ये सबको पता है। ये बड़ा हैरान। और इसका नुकसान मुल्क को क्या हो रहा है? दुनिया में ज़रीरो ख़ार होते हैं। अक्सर आपने देखा होगा टेप में, ऐसी सोशल मीडिया पे भी लोग कहते हैं यार हम तो बांग्लादेश से भी नीचे चले गए, हम तो फलां से भी नीचे चले गए। बात यह है कि आपकी आमदनी यहाँ पर है और डिनोमिनेटर को आप इन्फ्लेट कर दें तो रेशो छोटा हो जाएगा ना, आपका फीकस आमदनी कम हो गई है। यानी पाकिस्तान की फीकस आमदनी जितनी कम बताई जाती है, इतनी नहीं है। अगर जो जिस तरीके से मैंने कैलकुलेट किया है, तो ये तकरीबन $2400-2500 हमारी फीकस आमदनी है। और वो डॉक्टर साहब, ये जो पॉवर्टी पे अभी नए दादोशुमार आए हैं, इसको कैसे देखते हैं? पाकिस्तान में जो गुर्बत की शरह जो है, इसमें इजाफा होता जा रहा है। देखो, ये इसको हमें इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए, ठीक है ना। ये इसको कहते हैं ब्यूटी लाइज इन द आईज ऑफ द बिहोल्डर, ठीक है ना। और वर्ल्ड बैंक ने कहा कि नहीं यार, पहले तो हम $2 पर पर्सन के हिसाब से पॉवर्टी मेजर करते थे, अब हम $4 से करेंगे, $4 सम सेंट्स। तो आबादी 20-22% लोग बिलो द पॉवर्टी लाइन थे, वो तकरीबन 45% हो गए। कल कोई आएगा कहेगा यार ये भी ठीक नहीं है, मैं तो $8 पर कैपिटल, $8 पर पर्सन के हिसाब से कैलकुलेट करूंगा, तो पता चला मैं और आप सब बिलो द पॉवर्टी लाइन चले गए। सही। तो इसको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। ठीक है, वर्ल्ड बैंक है, उनका अपना काम होता है, इसी के बेसिस पे हमें बताएंगे देखिए आपकी गुर्बत बहुत बढ़ रही है तो और लेंडिंग करें। लेंडिंग करना होता है ना भाई, वो पैसे देने वाले हैं ना, वो एक बैंकर है, उनका कारोबार है लेंड करना। वो यहाँ पर जो दफ्तर खोला हुआ है, इतने बंदे हायर किए हुए हैं, तो क्या उन्होंने एडी सेंटर खोला हुआ है यहाँ पर? वो बिजनेस के लिए आए हैं, दे आर लेंडर। ये वर्ल्ड बैंक वगैरह सोचना चाहिए, पहले बताते हैं वर्ल्ड बैंक वगैरह कि आपकी गुर्बत में इजाफा हो रहा है, वो भी डिस्टॉर्टेड फिगर्स होते हैं, और उसकी बुनियाद पे फिर वो कहते हैं ये लीजिए आपको पैसों की जरूरत है, पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम चलाएं आप। बड़ा हैरानकुन काम है डॉक्टर साहब, ये बड़ा ही हैरानकुन काम है। तो इसको मेरे कहने का, अब इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन क्या है? सबसे पहले ये मैं आपको बता दूं ना, अगर यही सिलसिला रहा ना हमारा, आबादी के बुनियाद पे रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूशन,
मेरा अपना यह है कि देयर विल बी नो NFC अवार्ड एनी मोर। हम वही 2010 में जो है उसी तनख्वाह पे काम करते रहेंगे। ठीक हो गया? कोई क्रेडिबल सेंसस अब नहीं हो सकेगा पाकिस्तान में। ठीक है, कोई क्रेडिबल सेंसस नहीं हो क्योंकि सकेगा। उसके लिए तो रिवर्स आना पड़ेगा। वो फिर इसी तरीके से बैठ के बातचीत करके, अच्छा यार तुम इतना बढ़ा लो, तो तुम इतना बढ़ा लो, तुम इतना बढ़ा लो करके एक नंबर ले आएंगे। उसको दुनिया एक्सेप्ट नहीं करेगी। ठीक है ना? तो ये सबको पता है कि हम ग्रॉसली ओवर स्टेटेड नंबर है हमारा। सोल्यूशन इसका ये है कि आप NFC को डीपोलिटिसाइज करें। कैसे करेंगे? अभी आर्टिकल 160 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के तहत सदर पाकिस्तान हर 5 साल में एक नेशनल फाइनेंस कमीशन तश्कील देता है। वो फाइनेंस कमीशन फिर एक इसी किस्म का फार्मूला लेकर आती है, सदर पाकिस्तान को दे देती है। उसमें ज़रूरी है कि सब के सब कंसेंसस हो। बिल्कुल सही। एक भी सूबा कहेगा नहीं है तो नहीं होगा। और जब तक नहीं होगा पुराने तनख्वाह पे हम काम करते जाएंगे। तो अब ये सदर पाकिस्तान जब तश्कील देते हैं तो उसको वजीर ख़जाना चेयर करता है और फिर चारों सूबों के वजीर ख़जाना भी होते हैं। सियासत आ जाती है यहाँ पर। और आप देखेंगे कि NFC की मीटिंग से पहले हर सूबा अपनी सूबाई असेंबली से एक रेजोल्यूशन पास करा के आते हैं कि हमने इससे हटना नहीं है, आबादी का ये होना चाहिए और फला का ये होना। अब वो इतना हार्ड एंड पोजीशन लेके चले आते हैं यहाँ पर, यह क्या गुफ्तगू होगी? नहीं होती है। तो आपको डीपोलिटिसाइज करना है। डीपोलिटिसाइज कैसे करेंगे? सबसे पहले आप एक परमानेंट नेशनल फाइनेंस कमीशन बनाए, आप परमानेंट, जिसका दफ्तर हो, बाकायदा सेक्रेटेरिएट, वहाँ पर पढ़े लिखे लोग हों जो इस चीज़ों को समझते हैं, जिसमें स्टैटिस्टिशियन भी होने चाहिए, जिसमें इकोनॉमिस्ट भी होने चाहिए, जिसमें डेमोग्राफर भी होने चाहिए, पॉपुलेशन के एक्सपर्ट भी होने चाहिए, फिस्कल के भी एक्सपर्ट होने चाहिए, पूरा दफ्तर हो। और जो सदर पाकिस्तान जब तश्कील दें तो वजीर ख़जाना वगैरह ना हो उसमें जो द बेस्ट ब्रेन पाकिस्तान का है। आप किसी रिटायर्ड जज को ले लें सुप्रीम कोर्ट के, किसी रिटायर्ड हाई कोर्ट के जज को ले लें, या किसी ऐसा सिविल सर्वेंट जिसकी इज्जत है मुल्क में और नॉन कंट्रोवर्शियल किस्म का आदमी है, उसको ले लें। एक चेयरमैन, 4 उसके मेंबर बन जाएंगे। 4 मेंबर में एक मेंबर अच्छा इकोनॉमिस्ट हो, एक अच्छा रिटायर्ड ऑडिटर जनरल पाकिस्तान है वो आ जाए, कोई रिटायर्ड फाइनेंस सेक्रेटरी रहा हुआ है वो आ जाए, यानी टेक्नोक्रेट की एक चीज़ बनाए। जब तश्कील पा जाए तो उस वक्त जो हुकूमत वक्त है वो उनको अपना एजेंडा दे, TOR जिसको हम कहते हैं, वो दे अपने पार्टी के मैनिफेस्टो के मुताबिक, जिस तरीके से वो मुल्क को चलाना चाहते हैं, जिस चीज़ को उसको प्रायोरिटी देना चाहते हैं, वो आप TOR उनको दे दें। वो कमीशन TOR को सामने रखते हुए, TOR जो दे रहा है वो एक सियासी हुकूमत दे रही है, तो सियासी मैंडेट उसके पास उसको मिल गया है, उसको सामने रखते हुए वो एक अपना फार्मूला तश्कील देगा और वो सदर पाकिस्तान को फिर प्रेजेंट करेगा। सदर पाकिस्तान वो फिर पार्लियामेंट को भेजेगा कि अब आप ये रिकमेंडेशन है, उसमें अपनी भी रिकमेंडेशन देगा और पार्लियामेंट से कहेगा कि आप इसको डिबेट करके इसको एक्सेप्ट कर लें। दिस इज, तो ये डीपोलिटिसाइज हो गया। जब ये डीपोलिटिसाइज होगा तो आप यकीन करें कि ये सेंसस भी आपका ठीक हो जाएगा। आप बता दें कि जितने भी पार्लियामेंट के सीट है पाकिस्तान में, ये इतना ही रहेंगे, अब ये बढ़ेंगे नहीं। ये नहीं कि आबादी बढ़ गई तो एक सूबाई असेंबली की सीट और निकल आई, आबादी बढ़ गई तो एक हल्के में एक और नेशनल असेंबली की सीट मिल गई। ये जब तक रहेगा ना ये सिलसिला, आबादी के बुनियाद पे सीटें बढ़ना, तो फिर ये आबादी आपकी इन्फ्लेटेड होती है। इसका मतलब है कि सियासी जमातें अपनी सूबों में, अपने स्ट्रांग होल्ड्स में अपनी सीटें बढ़ाने के लिए भी गलत आबादी बता के उससे फायदा उठाती हैं। जब आप इंसेंटिव देंगे तो बढ़ाएंगे वो। उसमें ह्यूमन बीइंग्स आर रैशनल पीपल, व्हेन यू गिव देम इंसेंटिव दे विल एक्ट अकॉर्डिंगली। तो आप इंसेंटिव को ख़त्म करें ना। आप कह दें कि जी 342 की पार्लियामेंट की सीट है, ये फिक्स्ड हो गई है बस। अब चाहे आपकी
5 लाख पे एक हल्का बन रहा है, ये 10 लाख पे एक हल्का बन रहा है, हल्का यही रहेगा बस। डॉक्टर साहब, एक्सचेंज रेट पे बहुत बात होती है। हमारा एक्सचेंज रेट जो है बड़ा, हमने देखा कि बहुत ज़्यादा सूरत हाल ख़राब हो गई थी 2022 में, 23 में। फिर अब स्टेबिलिटी की तरफ हमने सफ़र जो है वो शुरू किया। अब बज़ाहिर स्टेबल नज़र आता है, लेकिन क्या पाकिस्तानी रुपए की डॉलर के मुकाबले में कदर हकीकी है ये, या इसको मज़ीद कम होना चाहिए? देखें, जिस वक्त ये हाराकेरी चल रहा था ना, उस वक्त भी मैं कहता था कि खिलाड़ी मैदान में उतरे हुए हैं और खेल खेल रहे हैं। बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व थे, आपके जर्नलिस्ट से लेकर जो अखबार में लिखता था, क्रिएट करता था माहौल, उसको फीड करता था कुछ कराची के बहुत सारे इन्वेस्टमेंट हाउसेस में बैठे हुए लिखने लिखाने वाले, वो लिखते थे कि मार्केट पार्टिसिपेंट्स ये समझती है कि एक्सचेंज रेट जो है वो अंडर प्रेशर जा रहा है और ये फला महीने में ये इतना हो जाएगा। ये वहां से मिलते थे, वो अखबार वाले ने छाप दिया और उसके बाद खिलाड़ी जो है वो कूद गए मैदान में, और जो तबाही मची है पाकिस्तान में। और लोगों से पूछा, उन्हें नहीं, ये तो मार्केट है भाई, आपका करंट अकाउंट डेफिसिट इतना हाई है तो ये मार्केट है, मार्केट मैकेनिज्म काम कर रहा है। ठीक है, जब डंडा चला तो सब सेट हो गया। वो जितने खिलाड़ी थे अंडरग्राउंड हो गए, कुछ मुल्क से भाग गए बाहर। मुझे पता है कौन कहां कहां भागा, खिलाड़ी सीन से बाहर हो गए जब उनको पता डंडा चला। जब अब मैं देख रहा हूं कि बिलों से निकल रहे हैं, दोबारा निकल रहे हैं, और फिर ये बातें शुरू हो रही हैं कि वो एक्सचेंज रेट जो है वो थोड़े से डिवैल्यूएशन की ज़रूरत है। वो कैसे, किस चीज़ की ज़रूरत है डिवैल्यूएशन की? आपका करंट अकाउंट सरप्लस में है। करंट अकाउंट सरप्लस का मतलब ये हुआ कि द टोटल इनफ्लो ऑफ डॉलर इज मोर देन द आउटफ्लो। तो आपके पास सरप्लस है ना, फिर बिल्कुल ऐसी। तो फिर क्यों एक्सचेंज रेट पे प्रेशर आएगा? नंबर 1, डॉलर खुद इंटरनेशनल मार्केट पे नीचे चला गया, बिल्कुल ऐसी है। तो फिर हम कैसे नीचे और चले जाएंगे? तो इकोनॉमिक जस्टिफिकेशन है ही नहीं है। लेकिन वो खिलाड़ी जो खेल रहे थे आदत से मजबूर थे, 1-1.5 साल तकरीबन भूख अब उन्होंने बर्दाश्त कर ली है। अब उनको बेचैनी से लाख हो गई, वो आ गए मैदान में, आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। डॉक्टर साहब, मैं उनको बता दूं कि लोग नजर ने रखा हुआ, अगर उन्होंने दोबारा खेलने की कोशिश की, एक्सपोज करेंगे आप? अब वो मैं क्या करूंगा, वो जिनको मैंने बता दिया है वो बहुत ज्यादा नजर रखे हुए हैं। अच्छा, तो डॉक्टर साहब, आपने उस वक्त भी बताया था कि इस वक्त रुपए की असल कदर कितनी है, और अब इस वक्त की क्या सूरत हाल है? देखिए, वो जो एक हमारे जो अशफाक तोला साहब हैं, मेरे हम नाम है, हाफ नाम वही है, मैं उनका ख्याल है कि 249-250 के करीब है। देखिए, मेरा ख्याल है कि अगर ये यहीं रहे ना, इसमें कोई हर्ज नहीं है। सही। आपके एक्सपोर्ट्स भी बढ़ रहे हैं, आपका एवरीथिंग इज फाइन। मतलब आपको जरूरत नहीं है ना। आप अगर कहें मार्केट मैकेनिज्म, भाई मार्केट मैकेनिज्म क्या मतलब है? जब मुल्क में आपका सरप्लस हो करंट अकाउंट, तो फिर करेंसी क्यों डिवैल्यू हो? जब डॉलर खुद डिवैल्यू हो रहा है तो हमें तो अप्रिशिएट हो जाना चाहिए ना उसके मुकाबले में। डॉक्टर साहब, नून लीग की पुरानी हुकूमतों में हम देखते थे उस वक्त इंजेक्ट किया जाता था जो रुपया नोट छाप के। क्या आज की हुकूमत में, जिसको बिल्कुल एक टेक्नोक्रेट चला रहे हैं वजारत ख़जाना को, एक डिफरेंटली तरीके से चला रहे हैं, उस तरह से पैसा फेंका नहीं जा रहा उसको रोकने के लिए, रुपए की कदर को रोकने के लिए? नहीं, देखें, वो टेक्नोक्रेट या वजीर ख़जाना एक्सचेंज रेट को नहीं, उसकी जिम्मेदारी नहीं है, वो स्टेट बैंक की जिम्मेदारी है। और स्टेट बैंक सारी दुनिया में इंटरवीन करते हैं, हिंदुस्तान में करते हैं। हिंदुस्तान में तो $100 बिलियन उन्होंने मार्केट में इंजेक्ट किया था। अच्छा, ठीक है, जब ये 279 से 285 वगैरह के जब पहुंचा था, उन्होंने $100 बिलियन उन्होंने इंजेक्ट किया मार्केट में। तो ये स्टेट बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एक्सचेंज रेट को एक जरा स्टेबल तरीके से रखे। ठीक है, सही। लेकिन अगर खिलाड़ी बीच में कूदते हैं तो क्या करेगा? वो आके लड़ तो नहीं सकता उनसे, तो वो किस तरीके से लड़ते हैं? वो इसी तरीके से सप्लाई को बेहतर कर दिया, बस। डॉक्टर साहब, डिफेंस बजट पे आपने इससे पहले बात की।
اس وقت پاکستان کا ڈیفنس بجٹ بڑھنا جو ہے وہ کتنا ضروری ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے دشمن بہت بڑا ہے، چیلنج بہت بڑا ہے، حال ہی میں جنگ سے نکلے ہیں، آگے نئی جنگ جو ہے اس کے خدشات ہیں، بادل منڈلا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی کتنی دیکھو ضرورت ہے؟ یار، یہ بھی ایک کافی زمانے سے، جب میں چھوٹا تھا اس وقت بھی سنتا تھا. چھوٹا سے مراد ابھی اکنامکس کے میدان میں قدم رکھا تھا تو کچھ ایسے لوگ تھے جو یہی کہتے تھے 80% کھا گیا، 90% کھا گیا فوج. ٹھیک ہے، تو میں سمجھتا تھا کہ کدھر سے کھا رہے ہیں. مجھے تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف اکنامکس مجھے تو نظر نہیں آتا تھا. خیر وہ پھر ذرا دور، حالانکہ کچھ جو تھے اس کے پروپوننٹ تھے وہ اب شاید دنیا میں نہیں رہے ہیں وہ، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں ختم ہو گئی. دیکھیں کسی بھی ملک کا ڈیفنس بجٹ اس کے سیکیورٹی انوائرمنٹ پر ڈپینڈ کرتا ہے. مڈ 80s میں جب میں اسٹوڈنٹ تھا تو اسرائیل کا بجٹ 35 to 40% آف GDP ہوتا تھا، کیونکہ اس کے ارد گرد انوائرمنٹ تھا تو سیکیورٹی ان کا مین وہ تھا ایشو. تو ہمارے جو ہیں ایک ایسٹرن نیبر بھی ہیں، ایک ویسٹرن نیبر بھی ہیں. ویسٹرن نیبر بھی ہمیں تنگ کرتے رہتے ہیں وہاں سے، اور ایسٹرن تو نون ہماری ایک انیمی ہے. بالکل. ان کے ساتھ ابھی جو کچھ ہوا ہے سب کے سامنے ہے. وہ جنگ ختم نہیں ہوا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. جو جنگ ہندوستان نے شروع کی تھی 6 اور 7 تاریخ کے درمیانی شب کو، وہ جنگ ختم نہیں ہوئی ہے. ہم کہتے ہیں نا سیز فائر ہو گیا. کس چیز کا سیز فائر؟ کیا دو ملک کے فوجی بیٹھے ہیں، لوگ بیٹھ کے انہوں نے کہیں طے کیا ہے کہ بھئی آج چلو سیز فائر، اب آگے نہیں جنگ ہوگی اور آپ اپنے فوجی کو ہٹائیں اور فلاں کریں؟ ابھی تک تو کوئی بیٹھک بھی نہیں ہوئی، سب ہاٹ لائن پہ باتیں ہو رہی ہیں. تو ہاٹ لائن پہ چل رہا ہے نا. تو یہ اس کو میں کہوں گا کہ یہ اسٹریٹجک پاز ہے. جنگ ختم نہیں ہوا ہے، ہم آج بھی حالات جنگ میں ہیں. ٹھیک ہے، ایکٹیو وار نہیں لڑی جا رہی ہے، لیکن تیاری ہمیں بالکل کرنی ہے. تو ہم یہ اسٹریٹجک پاز ہے، یہ کسی لمحے بھی شروع کر سکتا ہے بھارت. ٹھیک ہے نا، ہماری طرف سے نہیں ہوگا، بھارت کرے گا. جب بھارت کرے گا تو ہمیں جواب دینا ہوگا اور اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے. تو اس کے لیے میرے نزدیک جو بھی ریسورسز کی ضرورت ہے وہ حکومت پاکستان ضرور پرووائڈ کرے گی. اگر میں بھی وزارت خزانہ میں بیٹھا ہوتا تو میں پرووائڈ کرتا. جو ضرورت ہے ملک کی سیکیورٹی سب سے پہلے ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، اس میں تو اب دو اوپینین تو نہیں ہے. آج ہم جو خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، رفائل گرا دیا، فلاں گرا دیے، تو یہ بغیر پیسے کو تو نہیں رفائل گرے ہیں، وہ اس کے پیچھے پیسے لگے ہیں نا. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو لوگ، یہ جو جس طرح آپ بھی کہتے ہیں کہ آپ سنتے آئے اور یہ سنتے سنتے ہی بڑے ہوئے کہ جی فوج جو ہے وہ اتنا بجٹ لے جاتی ہے، آج ذرا ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ فوج اصل میں کتنے % بجٹ ہوتا ہے؟ وہ جو کہا جاتا ہے 70-80%، اصل میں کتنا بجٹ جاتا ہے انہیں؟ لیکن 13 سے 14% جو ہے نا ہمارے ٹوٹل بجٹ کا، 13 سے 14% جو ہے وہ ڈیفنس میں جاتا ہے. اب چونکہ ہم حالات جنگ میں ہیں اس وقت، جیسے میں نے کہا، ہو سکتا ہے کہ 1% زیادہ ہو جائے بجٹ کا، لیکن یہ 70-80% ایسے لوگ ہیں. اور وہ جو اس قسم کے جو ویو تھا نا، ان کو باہر سے پیسے ملتے تھے بولنے کے. اچھا، یہ باقاعدہ ایک پلان کا حصہ ہوتا تھا. ایک باقاعدہ ان لوگوں کو باہر سے رقم ملتی تھی کہ آپ نے یہ پروپیگنڈا کرنا ہے کہ پاکستان کی فوج اتنا بجٹ لے گئی. بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. یہاں تک کہ آپ حیران ہوں گے کہ یہ غالباً 2012 یا 13 کا ذکر ہے، ڈھاکہ میں تھا میں. تو ایک کانفرنس ہو رہی تھی ساؤتھ ایشیا پہ، تو میں بھی تھا وہاں پر موجود. تو ایک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ایک ینگ سا لڑکا تھا، وہ بھی گیا تھا. اس نے وہاں پر پاکستان کے پاورٹی ایلیویشن پہ پریزنٹیشن بھی دی. صحیح. تو وہاں پر ایک ٹیچر تھے بنگلہ دیش کے کسی یونیورسٹی کے، انہوں نے سوال و جواب کے میں انہوں نے یہ کہا کہ جس ملک میں 70%-80% فوج کھا جائے گی تو
वहाँ कहाँ से पॉवर्टी एलिवेशन होगा उस मुल्क में, मंशा क्या है आपके पास में। वो बेचारा परेशान हो गया, यंग लड़का था, उसको समझ में नहीं आया कि क्या बोले। हालांकि हमारे तरफ से अच्छे अच्छे बड़े सीनियर किस्म के लोग मौजूद थे, तो मैं सोचा कि क्वेश्चन आंसर्स के सेशन में ये हम में से कोई उनको जवाब दे देगा, लेकिन हमारे लोग भी चुप रहे। तो फिर मैंने बड़ा कहा कि भाई 30 सेकंड की मेरी इंटरवेंशन है, मैं ज़रा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। जो मेरे भाई फलां यूनिवर्सिटी के जो थे जिन्होंने ये सवाल किया था, तो मैं ज़रा उनको करेक्ट कर देता हूँ। वो फिर उनको मैंने बताया कि ये इतना परसेंट ऑफ द बजट है, इतना परसेंट ऑफ द जीडीपी है, वगैरह वगैरह। मैंने कहा कि ये नंबर आपको, आप जाएं वर्ल्ड बैंक के या आईएमएफ के जो स्टेटिस्टिक्स है वहाँ पर ये मिल जाएगा आपको। तो मैंने कहा कि सिर्फ मैं क्लैरिफाई कर दूँ। तो वहाँ पर हमारे एक डिप्टी हाई कमिश्नर भी मौजूद थे। सही। आई थिंक उसका नाम अफजाल नाम था, सम अफजाल साहब थे उस वक्त। 2013 में वो डिप्टी हाई कमिश्नर थे, अब मेरा ख्याल में कहीं हाई कमिश्नर होके कहीं होंगे। उन्होंने कहा कि सर आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, देखें इतने लोग थे हमारे बड़े बड़े जिनका बड़ा बड़ा नाम है, ये सब चुप थे। अगर आप नहीं यहाँ बोलते तो ये बातें तो हो गई थी ना, ये सारे लोग सुन लेते कि 70-80% सच तस्लीम कर लेना था। तो सच तस्लीम कर लेना था। वो आपने इनको क्लैरिफाई कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि ये बातें जो हमारे यहाँ होती है ना, ये बाहर में भी पहुँच जाती हैं ये चीज़ें मीडिया के ज़रिए से। तो वहाँ पर भी लोग हमें ताना दे रहे थे इस तरीके से। तो इसलिए कि जब भी बॉटम लाइन ऐसा है कि जब हमारे लोग कोई बाहर जाए ना, तैयारी करके जाए। डॉक्टर साहब आखिरी सवाल, पाक अमरीका तिजारत के मौके, ट्रंप की बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है, ख़ास तौर पे ये जो बिटकॉइन वाला मामला है, इसमें भी हम अब इस चीज़ को रेगुलराइज करने जा रहे हैं। एक तो ये बताइए कि ये बिटकॉइन वाला मामला जो है इसको कौमी धारे में ले आते हैं, कितना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट कर सकता है, और दूसरा अमेरिका के साथ क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि सदर ट्रंप जो है उनकी जो दिलचस्पी है, हम आखिर हमारी कैपेसिटी इतनी है कि हम वो जो उनकी डिज़ायर, उनकी जो ख्वाहिश या उनका जो प्लान है उसके मुताबिक हम चल सकें। देखिए यार, जहाँ तक बिटकॉइन का ताल्लुक है, ये मेरी एक्सपर्टीज़ नहीं है, मुझे खुद भी नहीं पता कि कैसे ऑपरेट होगा, क्या होगा। तो उसके एक तरफ कर दें। पाकिस्तान अमेरिका के तजारत जो है ना, मैं आपको बताऊं, जितना मैंने गवर्नमेंट में रह के देखा है, हमारे जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं ना, इनका एक टारगेटेड इनकम अप्रोच है। सही। जैसे मैं एक बहुत बड़ा, हम ज़्यादा टेक्सटाइल बेचते हैं ना। बिल्कुल ऐसे ही। तो मैं एक बहुत बड़ा टेक्सटाइल मिल का मालिक हूँ, ठीक है ना। और जीएसपी जो हमें कोटा मिलता है, फर्ज कर ले कि मेरे पास अगर आ गया कि 1 लाख शर्ट आपने बेचना है। बिल्कुल सही। जिस दिन मैंने 1 लाख शर्ट बेच दिया ना, मैंने कहा मेरा काम हो गया, फैक्ट्री बंद। मैं 1 लाख से 1,05,000 की तरफ नहीं जाऊंगा। इसीलिए आप देखें कि हमारा एक्सपोर्ट्स जो है ना, क्वांटिटी में शायद नहीं बढ़ता है, फ्लक्चुएशन जो आती है, बढ़ गया कम हो गया, वो प्राइस इफेक्ट होता है। प्राइस इफेक्ट डोमिनेट्स 80 to 90% इन आवर एक्सपोर्ट अर्निंग। प्रोडक्शन जो है ऑलमोस्ट उतनी रहती है, गिर भी जाती है, लेकिन अगर कीमतें बढ़ गई है वहां पर, जैसे मिसाल के तौर पे एक जमाना था, जो हफीज शेख साहब थे उस वक्त वजीर खजाना, उन्होंने कहा कि देखिए हमारा एक टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट इतना बढ़ गया, फना हो गया। और मैंने कहा यार, मेरा क्लास फेलो है, उसको मैंने कहा यार हफीज, ये बातें तो ना करो। ये 98-99 सेंट्स पाउंड हुआ करता था, आज $2.5 पे चला गया है। तो ये आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं। तो ये आपने क्वांटिटी उतनी ही बेची है, मल्टीप्लाइड बाय 98 सेंट्स या $1 कह लें, तो आपकी $1 कमाई हो रही थी। अब $2.5 इंटरनेशनल मार्केट पर $2.5 हो गया, तो आपके तो बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट बढ़ गया। करना क्या डॉक्टर साहब, करना कैसे है इसको फिर एक्सपोर्ट्स को? मसला कहाँ पर? आपने जैसे बताया कि अप्रोच भी हमारे ताजिर की, हमारे एक्सपोर्टर की अप्रोच। अब हम चाहते हैं कि हमें बस कोई प्लेट में दे दे, हमने मार्केटिंग नहीं करनी है, हमने अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव नहीं करना है, इनोवेशन नहीं और लानी। दुनिया जहाँ में, हमने कभी अफ्रीका की तरफ देखा है जाकर? इतनी बड़ी मार्केट है अफ्रीका यार, कोई उस तरफ जाती नहीं है। नया मार्केट तलाश करो ना। आपने वही अमेरिका जाके वही इतने, और वही यूरोप, वही अमेरिका, बस। और इससे ज़्यादा, और इसीलिए हमारा एक्सपोर्ट बढ़ता भी नहीं है। वो बढ़ता है प्राइस की वजह से बढ़ता है। थोड़ा बहुत क्वांटिटी बढ़ जाता होगा, ये मैं नहीं कहता हूँ कि नहीं हो रहा है,
थोड़ा बहुत बढ़ जाता होगा, लेकिन सीरियस तरीके से अगर हम इधर देखें, मार्केट को तलाश करें, कमोडिटीज़ हमारे पास वही चंद चीज़ें हैं। 19 जब से मैं स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स था 1974-75 से, यही 4-5 चीज़ें उस वक्त ये पढ़ता था इकोनॉमिक सर्वे में। आज भी टेबल इकोनॉमिक सर्वे का मुझे याद है कि कितना परसेंट 56-57% टेक्सटाइल होगा, तो 8-10% राइस हो जाएंगे, इतने परसेंट लेदर हो जाएगा, दैट्स इट। तो मतलब टेक्सटाइल के अलावा भी दुनिया है ना यार, हम क्यों नहीं बढ़ रहे हैं वहाँ पर। बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ख़ास तौर पे आपने जो आबादी से मुतल्लिक और जो NFC के हवाले से असल जो चीज़ें आप सामने लेके आए, आज पहली मरतबा चीज़ें जो हैं आपने नाजरीन के सामने रखी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशफाक साहब। नाजरीन, दुनिया पॉडकास्ट से अदील वड़ैच को इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।